फील्ड मार्शल आसिम मुनीर पाकिस्तान के पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस बन गए। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी के दस्तखत के बाद वजारत दिफा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने समरी मंजूरी के लिए ऐवान सदर को भिजवाई थी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनाती। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तैनाती 5 साल के लिए की गई। चीफ ऑफ एयर स्टाफ एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की मुद्दत मुलाजमत में भी 2 साल की तोसी की मंजूरी। इत्तलाक मौजूदा 5 साला मुद्दत मुलाजमत के मार्च 2026 में मुकम्मल होने पर होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को पाकिस्तान के पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनात होने पर मुबारकबाद। कहा, तैनाती असरी और जदीद जंगी तकाज़ों से हम आहंग है। मुल्क का दिफा मजीद बेहतर होगा। फील्ड मार्शल की क़यादत में हमारी बहादुर अफवाज ने दुश्मन को इबरतनाक शिकस्त दी। इसी पर मजीद बात कर लेते हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद नैयर अली से। जी बिल्कुल, सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनाती की समरी जो है वो मंजूर कर ली है। ये समरी जो है वो वजीर आजम की जानिब से भिजवाई गई थी सदर मुमलिकत को, और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ साथ चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी अब तैनात हो चुके हैं। 365 न्यूज़ एक बार फिर सब पर बाजी ले गया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनाती की खबर सबसे पहले ब्रेक की। सदर ममलकत के दस्तखत की खबर नाजरीन तक बर वक्त पहुँचाई। 365 न्यूज़ हमेशा की तरह तेज़, मुस्तनद और काबिल एतमाद सहाफ़त का अलम बुलंद किए हुए है। सब ठीक है, सब आपके सामने है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की ऐवान सदर में सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा, चीज़ें बेहतरी की तरफ जा रही हैं। पाकिस्तान यहाँ से अब ऊंची उड़ान की तरफ जाएगा। उनको भी अब कौम से माफी मांगनी चाहिए। सिविल साइड ये कह रही है, मिलिट्री साइड ये कह रही है, सनसनी फैल गई, फलां हो गया, आसमान गिरने लगा है। नाजरीन ये देखें कि अब जो है वो बिल्कुल गड़बड़ हो चुकी है और दरार पड़ चुकी है, और दरार बहुत बढ़ती जा रही है। शर्म आनी चाहिए, क्योंकि मुल्क दुश्मनी करेंगे, जेलों के बाहर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट करेंगे, रूल्स में इजाजत नहीं है। अब वो भी मुलाकात हमने बंद करवा दी जिसकी इजाजत दी। बाहर बैठे भगोड़ों और मुल्क में सीनियर सहाफ़ियों ने प्रोपोगेंडा किया कि लड़ाई हो गई, दरार पड़ गई। अल्लाह का फजल, सबको नाकामी हुई। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की पार्लियामेंट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, जिन्होंने झूठे दावे किए उनको कौम से माफ़ी मांगनी चाहिए। अडयाला जेल के बाहर मुल्क दुश्मनी की इजाज़त नहीं देंगे। DGISPR आज अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी दोपहर 3 बजे मीडिया ब्रीफिंग देंगे। DGISPR मुल्क की सिक्योरिटी के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मलेशियन हम मनसब से टेलीफोनिक राबता। समंदरी तूफान और सैलाब से तबाही पर इजहार अफसोस। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जाँ बहक अफराद के लिए दुआ। ज़ख्मियों और बेघर मुतासरीन से इजहार हमदर्दी। पाकिस्तान की इमदादी और रेस्क्यू कार्रवाइयों में हर मुमकिन ताउन की पेशकश। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, मलेशियन हुकूमत को जिस नौइयत की मदद दरकार हो पाकिस्तान फराहम करेगा। मलेशियन वज़ीर आज़म अनवर इब्राहिम का इजहार तशक्कुर। कहा कि पाकिस्तान की जानिब से राबता और हमदर्दी दोनों ममालिक के दरमियान करीबी बरादराना ताल्लुकात का सबूत है। पाकिस्तान और किर्गिस्तान रेलवे ट्रैक खित्ते में तरक्की के लिए अहम है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पाक किर्गिज़ बिजनेस फोरम के क़याम की तकरीब से खिताब। कहा, 20 साल बाद किर्गिस्तान के सदर पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं। ख्वाहिश है दोनों मुल्कों की ताजिर बरादरी तरक्की में किरदार अदा करे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और किर्गिज़ सदर सादर जापारोफ की मुलाकात। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मौजूद। किर्गिज़ सदर का वज़ीर आज़म हाउस आमद पर पुरतपाक इस्तकबाल, गार्ड ऑफ ऑनर पेश। मेहमान सदर ने वज़ीर आज़म हाउस के इहाते में पौधा भी लगाया। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी से किर्गिस्तान के हम मनसब की मुलाकात। 2 तरफ़ा ताल्लुकात का जायज़ा। तिजारत को मज़ीद तोसी देने पर इत्तेफाक। सदर ममलकत ने कहा, पाकिस्तान किर्गिस्तान बरादराना ताल्लुकात मुश्तरका विरसे और मजहबी और सकाफती हम आहंगी पर कायम है। दोनों मुल्कों में तिजारत, सियाहत, अवामी रवाबित के फ़रोग़ के लिए बराह रास्त परवाज़ें बढ़ाई जाएंगी।
قرغیز صدر کی صدر آصف علی زرداری کو دورہ قرغستان کی دعوت، صدر جاپاروف کے اعزاز میں ایوان صدر میں سرکاری ضیافت کا اہتمام، فیلڈ مارشل، ایئر چیف، نیول چیف سمیت اعلیٰ حکام کی تقریب میں شرکت۔ کراچی لانڈھی ایکسپورٹ پروسیسنگ زون میں فیکٹری میں آتی سدگی، 19 گھنٹے گزر جانے کے باوجود آگ پر مکمل طور پر قابو نہ پایا جا سکا۔ آگ کے باعث 3 منزلہ فیکٹری کی عمارت منہدم، عمارت کے ملبے کے نیچے موجود کپڑوں میں تاحال آگ لگی ہوئی ہے۔ فائر بریگیڈ کی 8 گاڑیاں اور 2 سنارکل آگ بجھانے میں مصروف، حکام کے مطابق مکمل بجھانے میں مزید کئی گھنٹے لگ سکتے ہیں۔ رولز کے اندر سیاسی گفتگو کی گنجائش نہیں ہے، اور یہ رپورٹ ہوا ہے کہ سیاسی گفتگو ہوئی ہے، تو اب عظمیٰ خان صاحبہ کی بھی ملاقات بند ہے آج کے بعد۔ جو وائلیشن کرے گا اس کی ملاقات بند ہے۔ مکمل انا پرستی، اپنی ذات کے آگے ملک کے مفاد کو قربان کرنا، یہ ان کا مقصد ہے۔ ملک ان کے لیے معنی نہیں رکھتا۔ آگ لگا دو، یہ چاہتے ہیں کہ ان کی ذاتی انا اور ذاتی مفاد کے سامنے ملک کے مفاد کو سرنڈر کیا جائے۔ اٹ ول ناٹ بی الاؤڈ۔ آپ کے ذاتی مقاصد میں آپ ناکام رہیں گے۔ بانی تحریک انصاف سے ملاقاتوں پر پابندی کا اعلان، وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا آج سے عظمیٰ خان کی ملاقات بند کر دی گئی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی ملاقات کا مقصد بھی غیر قانونی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کے لیے ملک کی اہمیت نہیں، آگ لگانے کی باتیں کرتے ہیں، ان کے ذاتی مفاد اور انا کے سامنے ملک سرنڈر نہیں کرے گا۔ جس نے قانون کی خلاف ورزی کی اس کی ملاقات بند کر دی۔ اڈیالہ جیل کے باہر نقص امن پر کارروائی کی جائے گی۔ پاکستان کی تاریخ میں کسی قیدی کو یہ سہولیات نہیں دی گئیں۔ مزید بولے پی ٹی آئی کے آدھے اکاؤنٹ بھارت اور آدھے افغانستان سے چلتے ہیں۔ اعظم نذیر تارڑ نے کہا جیل مینول کے مطابق قیدی کو سیاسی باتیں کرنے کی اجازت نہیں، قیدی کو ہفتے میں 1 ملاقات کی اجازت ہے جس میں 6 سے زیادہ لوگ نہیں ہوتے۔ قیدی ایک خط لکھ سکتا ہے، خط بھی ذاتی ہوگا، سیاسی باتیں نہیں ہوں گی۔ ملاقاتوں میں ہوئی گفتگو کو ٹویٹ نہیں کیا جائے گا، میڈیا میں بھی جاری نہیں کی جا سکتی۔ سپریم کورٹ کا حکم ہے، سزا یافتہ قیدی پارٹی کا سربراہ نہیں رہ سکتا۔ عدالتی آرڈر پی ٹی آئی کی درخواست پر آیا تھا۔ پی ٹی آئی رہنما شہزاد اکبر اشتہاری قرار، عدالت نے شہزاد اکبر کو اشتہاری قرار دینے کا تحریری آرڈر جاری کر دیا۔ جوڈیشل میجسٹریٹ محمد عباس شاہ نے تحریری آرڈر جاری کیا۔ عدالت کا شہزاد اکبر کے وارنٹ گرفتاری جاری کرنے کا بھی حکم۔ مرزا شہزاد اکبر کے خلاف ایکس پر متنازع بیانات کی بنیاد پر مقدمہ درج ہے۔ بیرون ملک بیٹھ کر ہرزہ سرائی کرنے والوں کے گرد سخت شکنجہ، پاکستان کی برطانیہ سے عادل راجہ اور شہزاد اکبر کی حوالگی کی درخواست۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے برطانوی ہائی کمشنر جین میرٹ کی ملاقات۔ برطانیہ میں غیر قانونی طور پر مقیم پاکستانیوں کی واپسی کے امور پر بات چیت۔ شہزاد اکبر اور عادل راجہ کی حوالگی کے کاغذات حوالے کیے۔ وزیر داخلہ کی دونوں افراد کو فوری پاکستان واپسی سے متعلق گفتگو، کہا دونوں پاکستان میں مطلوب ہیں، اس لیے فوری طور پر حوالے کیا جائے۔ آزادی اظہار پر پورا یقین رکھتے ہیں لیکن فیک نیوز ہر ملک کے لیے مسئلہ ہے۔ بیرون ملک بیٹھ کر ریاست اور اداروں کے خلاف بہتان اور ہرزہ سرائی کی کوئی ملک اجازت نہیں دے سکتا۔ پاکستان مخالف پروپیگنڈا کرنے والوں کی واپسی کے لیے برطانوی تعاون کا خیر مقدم کریں گے۔ وزارت داخلہ نے بذریعہ وزارت خارجہ بھی حوالگی کے مرحلے کو شروع کر دیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وفاقی وزیر اور اوورسیز پاکستانی صالح حسین کی زیر صدارت اجلاس۔ جعلی دستاویزات اور ایجنٹ مافیا کے خلاف شکنجہ سخت کرنے، پروٹیکٹر کے نظام کو فول پروف بنانے اور امیگریشن اصلاحات متعارف کروانے کا فیصلہ۔ جنوری سے اسلام آباد میں اے آئی بیسڈ امیگریشن ایپ کا پائلٹ پروجیکٹ شروع ہوگا۔ جعلی ویزوں کے خلاف زیرو ٹالرنس رپورٹ، افراد کے پاسپورٹ منسوخی کے بعد دوبارہ ویزا نہ ملنے کو یقینی بنایا جائے گا۔ گرین پاسپورٹ کی درجہ بندی بہتر بنانے اور یکساں انٹرنیشنل ڈرائیونگ لائسنس جاری کرنے کا بھی فیصلہ۔ وزارتوں اور اداروں کو 7 روز میں حتمی سفارشات پیش کرنے کی ہدایت۔ پاکستان جیسے ابھرتے ہوئے ممالک کے لیے ورچوئل ایسٹس کی ریگولیشن معاشی ترقی کی کنجی ہے۔ چیئرمین پاکستان ورچوئل ایسٹس ریگولیٹری اتھارٹی بلال بن ثاقب کا بائنانس بلاک چین
वीक दुबई में खिताब, कहा पाकिस्तान दुनिया के लिए क्रिप्टो रेगुलेशन का एक मौसर मॉडल बन सकता है। पाकिस्तान के स्टेबल क्वाइन और डेटा पॉइंट्स के स्टडीज आलमी सतह पर रहनुमाई बन सकते हैं। दुबई और अबू धाबी के आलमी फोरम्स पर नुमाइंदगी पाकिस्तान के लिए अहम संग मील है। महकमा ट्रांसपोर्ट की तरजीह हर इलाके में पब्लिक ट्रांसपोर्ट मुतारिफ करवाना है। सीनियर वजीर शर्जीला मेमन का सिंध असम्बली में इजहार ख्याल, कहा मुख्तलिफ रूट्स पर काम जारी है। वज़ीर आला ने 500 इलेक्ट्रिक बसों की मंजूरी दी है। सिंध पहला सूबा है जिसने ईवी बस मुतारिफ करवाई। ट्रांसपोर्ट के कुछ मेगा प्रोजेक्ट्स पर काम हो रहा है। मौजूदा कदीमी बसों को मतरूक करने से पहले मुतबादल फराहम करना चाहते हैं। खैरपुर में पीपल्स बस सर्विस शुरू की जा रही है, जबकि शिकारपुर और सक्खर अजला के दरमियान भी पीपल्स बस सर्विस मुतारिफ करवाई जाएगी। बहादुरी से दुश्मन पर धाक बिठाई मेजर अकरम शहीद, बेमिसाल जुर्रत और इस्तकामत की मिसाल। मादर वतन के बहादुर सपूत का 54वां योम शहादत। जंग 1971 में आखिरी दम तक सीसा पलाई दीवार बने रहे। सबसे बड़े फौजी एजाज निशान हैदर से नवाजा गया। जहल में मेजर मोहम्मद अकरम शहीद निशान हैदर की यादगार पर फूल रखने की तकरीब। कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल आमिर एहसन नवाज तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। मज़ार पर फूल रखे, फातिहा खानी की। पाक फौज की क़यादत का मेजर मोहम्मद अकरम शहीद निशान हैदर को 54वीं योम शहादत पर खिराज अकीदत। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, एयर चीफ और नेवल चीफ का मेजर मोहम्मद अकरम शहीद को सलाम अकीदत। ISPR के मुताबिक मेजर मोहम्मद अकरम शहीद ने हिली सेक्टर में गैर मामूली जुर्रत का मुजाहरा किया। 1971 में दुश्मन के मजबूत मोर्चों पर हमले के दौरान 3 टैंक तबाह किए। शदीद जख्मी होने के बावजूद लड़ते रहे। 5 दिसंबर 1971 को शहादत का रुतबा पाया। कौम अपने बहादुर सपूतों की लाजवाल कुर्बानियों पर फख्र करती है। सिंध हुकूमत का नीपा चुरंगी मैन होल वाक़े पर एक और एक्शन। SSP को ओहदे से हटा दिया। SSP फरूख रजा को सेंट्रल पुलिस ऑफिस रिपोर्ट करने की हिदायत। नीपा चुरंगी पर 3 साल इब्राहिम मैन होल में गिरकर जाँ बहक हुआ था। इब्राहिम की लाश 14 घंटे बाद 1 किलोमीटर दूर से मिली थी। सानहाय नीपा के हम सब जिम्मेदार हैं। नीपा चुरंगी वाक़े में जिसकी गलती थी मुअत्तल हो गए। वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह की मीडिया से गुफ्तगू, कहा जिसको भी मैन होल के खुले होने का इल्म था वो जिम्मेदार है। स्टोर के सामने पार्किंग की कोई ना कोई फीस ले रहा होगा। पार्किंग फीस लेने वालों को वो गटर नजर नहीं आया। हादसा होने के बाद किसी ने अपना काम नहीं किया। फौरी तौर पर इमदादी कार्रवाई नहीं की गई। अब जहां भी कोताही होगी जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई होगी। महकमा मौसमियात की पंजाब के बेशतर अजला में हल्की बारिशों और पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी की पेशगोई। PDM में पंजाब के मुताबिक 5 दिसंबर तक मरी गलियात और दीगर पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी के इम्कानात। मैदानी अजला में धुंध और स्मोक बरकरार रहने का खदशा। मुमकिना बारिशों से स्मोक में कमी के इम्कानात। शहरियों को मास्क के इस्तेमाल और गैर ज़रूरी बाहर ना निकलने की हिदायत। चांद एक बार फिर ज्यादा बड़ा और ज्यादा रोशन। पाकिस्तान में सुपर मून का खूबसूरत नज़ारा। लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर समेत मुल्क भर में सुपर मून के मनाजिर। चांद का जमीन से फासला 3,57,218 किलोमीटर था। दिसंबर में नजर आने वाले सुपर मून को रिवायती तौर पर कोल्ड मून भी कहा जाता है। अमेरिका ने सफरी पाबंदियों में इजाफे की तैयारी। तादाद 19 से बढ़ाकर 30 से ज़ायद की जाएगी। अमेरिकी होमलैंड सिक्योरिटी की सेक्रेटरी क्रिस्टी नोम ने कहा कि सदर ट्रंप जायजा ले रहे हैं कि मजीद कौन से मुल्कों पर पाबंदियां लगाई जाएंगी। अमेरिकी हुकूमत ने H-1B वीज़ा दरख्वास्त गुजारों और उनके ईद फॉर इन्हसार करने वालों के लिए स्क्रीनिंग का दायरा कार मजीद सख्त कर दिया। दरख्वास्त गुजारों को अपने तमाम सोशल मीडिया अकाउंट्स की प्राइवेसी सेटिंग्स पब्लिक रखने की हिदायत। पॉलिसी 15 दिसंबर से नाफिजुल अमल होगी। वीज़ा एंट्री इंटरव्यू से कबल तमाम दरख्वास्त गुजारों के ऑनलाइन प्रोफाइल्स का जायजा लिया जाएगा।
برطانیہ میں پاکستانی طلباء کے داخلوں پر پابندی، تعلیمی ویزے بند کرنے کا عندیہ۔ برطانوی حکام کا کہنا ہے کہ متعدد طلباء تعلیمی ویزوں پر آنے کے فوری بعد سیاسی پناہ کی درخواستیں دے کر مستقل سکونت کی راہ ہموار کرنا چاہتے تھے۔ حکومت نے پاکستان اور بنگلہ دیش کو ہائی رسک کیٹیگری میں رکھ دیا۔ تعلیمی ویزے کے لیے شرائط کو مزید سخت کرنے کا فیصلہ۔ سخت اسکروٹنی کے بعد صرف ایسے طلباء کو داخلہ دیا جائے جن کا مقصد صرف اور صرف حصول تعلیم ہو۔ ایئر انڈیا طیارہ جان بوجھ کر گرایا گیا، دا ٹیلی گراف کی رپورٹ میں بڑے انکشافات۔ امریکی تحقیقاتی اداروں اور سابق CIA اہلکاروں نے الزام عائد کیا ہے کہ بھارت نے ایئر انڈیا کے احمد آباد طیارے حادثے کی تحقیقات میں تعاون نہیں کیا اور متعدد اہم شواہد تک رسائی دینے سے انکار کر دیا۔ اور اردو کے صاحب طرز ادیب پطرس بخاری، صحافی، مصنف اور مزاح نگار کی 67ویں برسی۔ اصل نام سید احمد شاہ بخاری لیکن قلمی نام پطرس بخاری سے مشہور ہوئے۔ قیام پاکستان سے کچھ عرصہ قبل گورنمنٹ کالج لاہور کے پرنسپل بنے۔ مختلف ادبی اسلوب، ہلکے پھلکے مضمون اور ادبی تنقید ان کی پہچان بنی۔ ابتدائی یونانی فلسفوں اور سیاسی موضوعات پر بھی قلم اٹھایا۔ ان کی مشہور تصنیف میں پطرس کے مضامین بے حد مقبول ہیں۔